अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, द स्टोरी लैब की एक और वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पेट्रो डॉलर पर। लेकिन ये पेट्रो डॉलर है क्या? यकीनन नाम से आपको कुछ अंदाज़ा हो रहा होगा, लेकिन निहायत हैरानकुन डिटेल्स के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है और हमारे चैनल द स्टोरी लैब को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हम सब डॉलर की आलमी ताकत से वाकिफ़ हैं, लेकिन साथ साथ ये भी सुनते हैं कि डॉलर के बढ़ने से पेट्रोल की कीमतों में भी इजाफा हो गया। और जैसे ही पेट्रोल की कीमत में इजाफा होता है तो हर चीज़ की कीमत आसमान को छूने लगती है। तो ऐसा क्यों होता है और पेट्रोल की कीमत का डॉलर से क्या ताल्लुक़? तो नाजरीन, 1994 में बरतानिया में आलमी रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें यह फैसला हुआ कि लंदन मालियाती लेन देन का मरकज़ होगा, मगर अमरीकी डॉलर को आलमी अजनास और कमोडिटीज़ जैसे सोना, चांदी, तेल वगैरह की ख़रीदारी में मरकज़ी करेंसी की हैसियत हासिल होगी। इस मुआहदे को ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट कहा जाता है। ये एग्रीमेंट इस बात का आगाज़ था कि दुनिया में तिजारत यूएस डॉलर में की जाएगी, और इसके लिए यूरोप के अक्सरियती ममालिक राज़ी हो गए। अमेरिकी डॉलर की कदर $35 फ़ी औंस सोने के बराबर मुकर्रर की गई। मुआहदे में शामिल था कि अमेरिका अपने पास मौजूद सोने के बराबर ही डॉलर की छपाई करेगा, और जब भी डॉलर के इवज़ सोना तलब किया जाएगा, अमेरिका ये सोना देने का पाबंद होगा। मगर अमेरिकी फेडरल रिज़र्व ने कभी भी मुआहदे में शामिल मुल्कों को डॉलर की छपाई और ज़ेरे गर्दिश डॉलरों से मुतल्लिक तफसीलात से आगाह नहीं किया, और ना ही गैर जानिबदार ऑडिट करवाया। आलमी लेन देन में ये निज़ाम 1971 तक चलता रहा। 70 की दहाई के आगाज़ में जब वियतनाम जंग की वजह से अमरीकी अखराजात में इजाफा हुआ, तो मुआहदे में शामिल मुल्कों को ख़दशा लाहक हुआ कि अमेरिका जंगी अखराजात की वजह से डॉलरों की अज़ाफ़ी छपाई कर रहा है, जबकि इसके पास मतलूबा मिक़दार में सोना तो मौजूद ही नहीं। इसी खदशे के तहत फ्रांस ने अमेरिका से डॉलर के इवज़ सोना तलब कर लिया, मगर इस वक्त अमरीकी सदर रिचर्ड निक्सन ने मुआहदे पर अमल करने से इनकार करते हुए डॉलर के साथ सोने के ताल्लुक़ को आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया, और इस तरह ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट को टर्मिनेट कर दिया गया। दूसरी तरफ 1948 के बाद इसराइल के साथ मुतअद्दिद जंगी मार्कों में अरबों को शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से खलीजी मुल्कों में अदम तहफ़्फ़ुज़ पाया जाता था, और वो अपनी हिफाजत के लिए किसी मजबूत इत्तेहादी की तलाश में थे। अमेरिका ने 1973 में सऊदी फरमानरवा शाह फैसल से मुआहदा किया कि सऊदी अरब से तेल की ख़रीदारी के तमाम मुआहदों में लेन देन की करेंसी अमरीकी डॉलर होगी, और इसके इवज़ अमेरिका सऊदी अरब को सिक्योरिटी और असलहा फराहम करेगा। सऊदी अरब को अमरीकी बॉन्ड्स में सरमायाकारी पर मुनाफा मिलेगा। अमेरिका सऊदी तख्त और बादशाही की हिफाजत यकीनी बनाएगा। सऊदी इनकम अमेरिकी बैंक्स में रखी जाएगी, जिसके इवज़ सऊदीया को 2% का मार्जिन दिया जाएगा। यूँ दो तरफ़ा फ़ायदे की बुनियाद पर मुआहदा किया गया और पेट्रो डॉलर की टर्म वजूद में आई। ओपेक का सरबराह होने के नाते जब सऊदी अरब ने ये हामी भरी, तो बाकी तमाम ममालिक जो अरब में पेट्रोल का गढ़ थे, इस मुआहदे के हामी हो गए। क्योंकि पेट्रोल इन अरब ममालिक से पूरी दुनिया में जाता था, तो पूरी दुनिया को फिर से डॉलर्स की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि अगर इनको पेट्रोल चाहिए तो इनको डॉलर्स चाहिए, और इस तरह से अमरीकी मईशत फिर से मजबूत होने लगी और डॉलर स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी बन गया। दरअसल ये अमेरिका का एक और हरबा था डॉलर की सुपर पावर को बरकरार रखने के लिए। अमेरिका आज तक डॉलर को दुनिया की तजारती करेंसी के तौर पर कायम रखने में इंतहाई कामयाब है, मगर देखना है कि ऐसा कब तक जारी रहेगा। अरब ममालिक पेट्रो डॉलर के खिलाफ इक़दामात ना कर सकें, इसलिए अमेरिका ने मुस्तकिल तौर पर अरब दुनिया को बहरानों में मुब्तला किया हुआ है, कभी अलकायदा और कभी दौलत इस्लामिया।
اس کے علاوہ یمن اور شام میں خانہ جنگی کے نام پر کوشش ہے تو بس یہی کہ عرب ممالک عدم تحفظ میں گھرے رہیں اور تحفظ کے لیے امریکہ کی جانب دیکھتے رہیں۔ سعودی عرب نے اپنے تحفظ کی خاطر پیٹرو ڈالر میں شمولیت اختیار کی، مگر اب سعودی عرب کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ امریکہ اس کے خلاف سازشیں کر رہا ہے۔ سعودی عرب کی امریکہ سے ناراضگی کی 2 اور بڑی وجوہات بھی گنی جا رہی ہیں۔ ایک وجہ یہ کہ سعودی عرب کی رائل فیملی خاصی نالاں ہے امریکہ کے ایران کے ساتھ نیوکلیئر پیکٹ معاہدے پر، کیونکہ ایران اور سعودیہ کی دشمنی ہے اور سعودیہ چاہتا ہے کہ USA اس کا ساتھ دے ایران پر پریشر ڈالنے میں۔ دوسری وجہ سعودیہ کی یمن کے ساتھ جنگ پر امریکہ کی خاموشی ہے۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ معاہدے کے باوجود امریکہ اس کو جنگ میں بالکل بھی سپورٹ نہیں کر رہا۔ اس معاہدے کے شفٹ کی ایک بڑی وجہ یوکرین اور روس کی جنگ بھی ہے، جس میں روس پوری طرح یوکرین کو ٹیک اوور کر رہا ہے۔ اس کی وجہ سے تیل کی پرائس عالمی مارکیٹ میں نہایت بڑھ چکی ہے، اور اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے امریکہ تیل کی سپلائی میں سعودیہ کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو ان کو بالکل گوارا نہیں۔ اور اس جنگ میں سعودیہ روس کا حامی ہے، جبکہ امریکہ اس کے خلاف یوکرین کو سپورٹ فراہم کر رہا ہے۔ ان تمام حالات کے پیش نظر کچھ عرصے سے ایک نیا طوفان پیٹرو ڈالر سے علیحدہ ہونے کی کوشش میں اٹھ رہا ہے۔ سعودی عرب کی پیٹرو ڈالر میں آنے کی مین وجہ ہی امریکی سپورٹ اور سیکیورٹی تھی، جس سے امریکی ڈالر کو بہت بڑا جمپ ملا۔ لیکن اب امریکہ سعودی عرب کے خلاف ہی سازشوں میں شامل ہے، تو سعودی عرب نے امریکہ پر انحصار کم کر دیا ہے اور اپنے دفاع کو ہمہ جہت کرنے کے لیے روس سے میزائل نظام خریدنے کا بھی معاہدہ کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ چائنا کے ساتھ تعلقات کو بہتر کر رہا ہے، کیونکہ چائنا نے سعودیہ کو بیلسٹک میزائل کی کنسٹرکشن میں اور نیوکلیئر پاور کی کنسلٹیشن میں بہت سپورٹ کیا۔ پیٹرو ڈالر کو چیلنج کرنے والے ملکوں کو امریکہ کی جانب سے کچلنے کی دھمکیوں کے باوجود دنیا بھر میں اس سے جان چھڑوانے کی کوششیں جاری ہیں، اور اس پورے عمل کی قیادت چین کر رہا ہے، کیونکہ وہ دنیا میں پیٹرول کا سب سے بڑا خریدار ہے۔ امریکہ کے لیے ایک بڑا جھٹکا تھا جب 2016 میں چین نے اعلان کیا کہ وہ ایندھن کی خریداری کے لیے معاہدے یوان یعنی چینی کرنسی میں کرے گا۔ اس مقصد کے لیے چینی صدر شی جن پنگ نے سال 2016 میں دورہ سعودی عرب کے دوران تیل کی خریداری کے لیے یوان کے استعمال پر بات چیت کی، اور سعودی عرب نے اس پر عمل درآمد کرنے کی آمادگی ظاہر کر دی تھی۔ چینی اسٹاک مارکیٹس نے مارچ 2018 سے تیل کی خریداری کے فیوچر کانٹریکٹس ڈالر کے بجائے یوان میں کیے جانے والے سودوں پر 2% مارجن کا بھی اعلان کیا ہے، تاکہ اس کو سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش بنایا جائے۔ چین کو پیٹرو ڈالر کو چیلنج کرنے سے روکنے کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تجارتی جنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ اب چین پر تجارتی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں تاکہ چین کی معیشت بیٹھ جائے اور چین ڈالر کو چیلنج نہ کر سکے۔ لیکن وال اسٹریٹ جرنل نے رپورٹ کیا کہ پچھلے سال سے سعودی عرب اور چائنا یوان میں ٹریڈنگ کرنے پر ڈسکشن کر رہے تھے، لیکن 2022 میں یہ بات چیت پیک پر آ گئی ہے کہ تمام گولف کنٹریز US ڈالر کو ریجیکٹ کر کے یوان میں ٹریڈنگ کریں گے۔ یوان میں ٹریڈ کرنے سے امریکن اکانومی کلیپس کر جائے گی اور چائنا سپر پاور بن جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ کیا واقعی پیٹرول ڈیلنگ یوان پر شفٹ ہو جائے گی اور ڈالر کا ڈاؤن فال آ جائے گا؟ کیونکہ اگر ایسا ہوا تو عالمی معیشت ہل کے رہ جائے گی۔ تو دوستو، آپ کے خیال میں اس کولڈ وار کا کیا نتیجہ نکلنے والا ہے؟ آپ کو اپنی رائے ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتانی ہے، اور ایسے انٹرسٹنگ ٹاپکس کے لیے ہمارے چینل دی اسٹوری لیب کو سبسکرائب کرنا ہے۔